अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक वर्कर्स कन्वेंशन ने सिर्फ एक पूरे पाकिस्तान की सियासत का नक्शा बदल दिया है। तहरीक इंसाफ में एक नई रूह फूंक दी है। ये जो मनाजिर हैं उसके बाद एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। ये मनाजिर देखें ज़रा। एक मरियम थी जो जलसे में कह रही थी कि मोबाइल फ़ोन की लाइटें जलाओ, तो एक लाइट भी नज़र नहीं आई। और एक ये वर्कर कन्वेंशन है कि जब अंधेरा होना शुरू हुआ तो लोगों ने खुद से अपने मोबाइल्स की लाइटें ऑन कर दी। और यहाँ पे तहरीक इंसाफ का कोई बड़ा लीडर नहीं था। एक वकील रहनुमा जो सिर्फ चंद माह हुए हैं अवाम के सामने आया है, सिर्फ वो वहाँ मौजूद था। उसने एक नई रूह फूंक दी है। और ये जो जबर का माहौल है, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया, ख़ास तौर पर पंजाब से बदला लिया जा रहा है कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, तुम गुलाम दर गुलाम हो, तुम्हें तो सदियों से ग़ुलामी की आदत पड़ी है, तुम कहाँ से इनकलाब की बातें कर रहे हो, तुम कहाँ से हकीकी आज़ादी की बात कर रहे हो। लेकिन उस वर्कर कन्वेंशन ने चोले हिला के रख दी हैं इस गलीज़ निज़ाम की। दो तीन चीज़ें सामने आई हैं जिनसे आपको मैं आगाह करता हूँ। नंबर एक, FIR दर्ज कर दी गई है शेर अफजल मरवत पे कि आपने वर्कर्स कन्वेंशन की इजाज़त ली थी, आपने जलसा कर दिया। यानी अब तकलीफ इस बात से भी है कि वर्कर कन्वेंशन में ज़्यादा लोग आ गए हैं। इस पर भी FIR तहरीक इंसाफ पे दर्ज कर दी गई है कि ज़्यादा लोग आए हैं आपके वर्कर कन्वेंशन में। तो पूरे पंजाब में जलसों के शेड्यूल का अनकरीब ऐलान किया जाएगा। कारकुनान तैयारियों का आगाज़ करें, नस्रुम मिनल्लाह व फतहुन करीब। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। बुज़दिल भगोड़ा दुम दबा के भाग जाएगा अगर पंजाब में भी तहरीक इंसाफ के एक दो कन्वेंशन इस तरह हो गए। शेर अफजल मरवत ने एक ट्वीट भी किया उसके बाद कि आप लोग करोड़ों की तादाद में हैं, अगर आप लोग इसी तरह पूरे मुल्क से बाहर निकल आएँ जिस तरह चार सदा दीर और बाकी इलाकों में हो रहा है KPK में, अगर पूरे मुल्क से लोग इस तरह निकल आएँ, कोई आपका मुकाबला नहीं कर सकता, कोई आपके सामने खड़ा नहीं हो सकता। ये जुल्म और जबर जितना कुछ चल रहा है ये आप लोग अपनी ताकत से रोक सकते हैं। आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी ताकत क्या है? यही कि उन्होंने हथियार नहीं उठाए। कल भी वर्कर कन्वेंशन के ऊपर सीधी सीधी गोलियां मारी गई, एक बंदे को टांग पे लगी, बाजू पे लगी, उसके बावजूद उसके सर पे PTI का झंडा था जो उसने उतरने नहीं दिया, गिरने नहीं दिया। पुरअमन लोगों को जो सिर्फ एक वर्कर कन्वेंशन के लिए जा रहे थे, जब आप फायरिंग का निशाना बनाएंगे लामहाला जज्बात उभरेंगे। सैकड़ों हजारों लोग जब खड़े होते हैं, जवान खून जोश मारता है, रिटेलिएट कर सकते हैं। ये चाहते हैं कि रिटेलिएट करें, ये चाहते हैं कि कौम बगावत की तरफ जाए। ये सारी सूरत हाल देखकर इलेक्शन से फरार के मंसूबे बनाना शुरू कर दिए गए हैं। जहां तक लंदन से आए भगोड़े की बात है, वो दोबारा भगोड़ा बनने को तैयार है। आज उसके केसेस खत्म होते हैं, वो दोबारा इलाज का बहाना बना के फरार हो जाएगा मुल्क से। उसका ये कहना है कि इलेक्शन अभी ना करवाओ। लेकिन एक और ऑप्शन भी ज़ेरे गौर है कि नवाज शरीफ को चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया जाए, यानी खुलेआम मार्शल ना हो, एक ऐसा सेटअप लेकर आए जो इलेक्शन के बगैर हो और उस पर नवाज शरीफ को बिठा दिया जाए और तमाम जमातों की -PTI शमूलियत करवा दी जाए ताकि कोई बोले ना। और क्योंकि अपना काजी बैठा हुआ है, जब तक अपना काजी हो इलेक्शन करवाने की ज़रूरत नहीं है। फिर जब नेक्स्ट चीफ जस्टिस आएगा तो तब तक कुछ ना कुछ हालात वाज़े होना शुरू हो जाएंगे कि अमेरिका में किसकी हुकूमत आनी है। बहुत कुछ कनेक्टेड है इससे। यूक्रेन की जंग, इसराइल का जुल्म, अमेरिका में इलेक्शन, ये सब कुछ कनेक्टेड है पाकिस्तान के अंदरूनी हालात से। जैसे जैसे आलमी डेवलपमेंट में तब्दीली आएगी, पाकिस्तान के हालात में भी तब्दीली आएगी। अब कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, जाहिर है कि मैं कंफर्म नहीं कर सका किसी इंडिपेंडेंट जरिए से, लेकिन कुछ बाखबर लोग ये दावा कर रहे हैं, कहाँ तक दुरुस्त था ये नहीं पता, कि इमरान खान को ये ऑप्शन दिया गया, ये ऑफर की गई और उसमें शायद डॉक्टर आरिफ अलवी का भी नाम है, मोहम्मद अली दुरानी का नाम भी आ रहा है, किसी और का भी नाम आ रहा है कि आप 2 साल के लिए सियासत से किनारा कश हो जाएं, सख्तियां खत्म कर दी जाएंगी। फिर यह कहा जा रहा है कि इमरान खान ने इस पेशकश को कबूल करने से इनकार कर दिया है और उन्होंने ये कहा है कि मुझे किसी पर कोई एतबार नहीं। पता नहीं ये कहां तक सच है झूठ है, लेकिन एक चीज जरूर समझ आती है कि फिलहाल ये अगला साल 1.5-2 गुजारना चाहते हैं। उसकी वजह फिर समझ लें, अमेरिका में होने वाले इंतखाबात और जंगों ने क्या रुख इख्तियार करना है इस पर डिपेंड करता है। अमेरिका में इंतखाबात हो जाएंगे नवंबर में 2024 में, यानी साल रह गया है।
اس لیے یہ سال 2 کی ایک مدت چاہتے ہیں جہاں پہ اپنی مرضی سے سارے نظام کو یہ چلا سکیں. وہاں جو تبدیلی آئے گی اس سے ریلیٹڈ پاکستان میں حالات تبدیل ہوں گے. اس لیے عمران خان کو پیغام پہنچایا گیا ہے یا نہیں پہنچایا گیا، لیکن منصوبہ سازوں کی یہ مرضی ضرور ہو سکتی ہے کہ سال 2 ہمیں عمران خان دے دے، اس دوران ہم اپنی منصوبہ بندی کر لیں. اگر بائیڈن یا ڈیموکریٹ کا کوئی صدر آ جاتا ہے پھر دوبارہ سے نئے سرے سے کریک ڈاؤن ہوگا، نئے سرے سے کیسز ہوں گے، نئے سرے سے کمپین ہوگی، اور ویسے بھی ملٹیپل چیزیں ہیں جو ان کے فائدے میں جاتی ہیں. عمران خان اگر آج 71 کا ہے تو 73 کا ہو جائے گا. عوام میں اگر آج جوش ہے تو کل کم ہو جائے گا. یہاں تو اپنے مر جاتے ہیں تو لوگ بھول جاتے ہیں، اور یہ اسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں. لیکن جو یہ ورکر کنونشن ہوئے ہیں، خاص طور پر جو کل ہوا ہے، اس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا ہے. بند کمروں میں بیٹھے لوگ سوچ رہے ہیں کہ اگر دیر جیسے علاقے میں جو ریلیٹیولی مذہبی علاقہ ہے، جہاں جماعت اسلامی کا بڑا تگڑا ووٹ ہے، اگر وہاں پہ لوگوں کو ہماری کتابوں سے، ہمارے سکینڈل سے، کسی چیز سے فرق نہیں پڑ رہا تو باقی ملک میں کیسے فرق پڑ رہا ہے. میں دیکھ رہا تھا اکبر باجوہ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ میں 10 مختلف شہروں میں گیا ہوں. جو صورتحال ہے، اگر عمران خان جیل میں بھی ہوں، تحریک انصاف کو صرف الیکشن لڑنے دیا جائے، وہ حشر ہوگا کہ آپ کو لگ پتا جائے گا. اور واقعی پورے پاکستان میں یہی صورتحال ہے. میں جس سے پوچھتا ہوں کہ کیا آپ کو کوئی ایسا بندہ ملتا ہے جو کہتا ہو کہ ہم پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے سپورٹرز ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو نہیں ملتا. اگر کوئی ہوگا تو آج کے دور میں وہ اتنا شرمندہ ہے، یا وہ کہہ دیں گے کہ ہم ووٹ کسی کو نہیں ڈالیں گے یا آپ کو ملیں گے ہی نہیں. یہ صورتحال ہے گراؤنڈ پہ. اب ایسے میں آپ کیسے اتنے غیر مقبول شخص کو وزیر اعظم بنانے کے لالچ دے کے پاکستان لا سکتے ہیں اور اس کے لیے پاکستانی عوام کا مزید کچومر نکال سکتے ہیں؟ اس لیے 2-3 ہی آپشن ہیں. مارشاء اللہ لگاؤ، نواز شریف کو مارشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر بنا دو. اس کے وزیر اعظم بننے کی خواہش اس کے علاوہ کسی اور طرح سے پوری نہیں ہو سکتی، اور اس کے لیے جسٹس قاضی فائزی صاحب کو جو ہے وہ بہت گند اپنے منہ پہ ملنا پڑے گا. ایک ایسی کالک جس کو وہ کبھی بھی چاہ کر دھو نہیں پائیں گے، یہ ان کی نسلوں تک ان کے ساتھ جائے گی، اور آئینی قاضی، ڈکٹیٹر قاضی کے طور پر یاد کیا جائے گا اگر ایسا کیا گیا. یقین کریں کہ خوف ایک ایسا ہتھیار ہے جس کا استعمال کر کے آپ سے آپ کے حقوق چھینے جا رہے ہیں. بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اکٹھے ہونے میں آپ کی طاقت ہے. اکیلے وہ آپ کو کبھی ادھر سے اٹھا لیں گے، کبھی ادھر سے اٹھا لیں گے. اگر میرے جیسے اکا دکا سر پھرے بولیں گے، ہمیں چپ کروا دیا جائے گا، مار دیا جائے گا، کسی طریقے سے خاموش کروا دیا جائے گا. لیکن ہم ایز اے نیشن سارے بولیں گے تو سب کو خاموش نہیں کروایا جا سکتا، پھر آپ کی بات ماننی پڑے گی. اس لیے ایز اے نیشن اگر ہم یہ تہیہ کر لیں کہ ظلم اور ناانصافی کے نظام کو ختم کرنا ہے ہم نے، اور ہم سارے ایک ساتھ نکلیں، سب سے پہلے تو آپ نے ویٹ کرنا ہے الیکشن کا. لیکن یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو، یہ پوسٹ پون کروانے کی پوری سازش کر رہے ہیں. یہ عوام کو بغاوت پہ اکسا رہے ہیں. یہ عوام کو اس حد تک تکلیف پہنچا رہے ہیں کہ عوام آپے سے باہر ہو جائے اور اس کے بعد یہ مارشاء اللہ لگا سکیں، مجبور ہو جائیں، گلیوں میں خون خرابہ ہو. تو یہ آگ سے کھیلا جا رہا ہے. ناظرین کرام، عوام بے قابو ہو گئی. اس ملک کی 25 کروڑ آبادی ہے، کوئی بھی اسے کنٹرول نہیں کر سکتا. دنیا کی کوئی فورس اتنی آبادی کو کنٹرول نہیں کر سکتی. نہتے بھی اتنے زیادہ ہوں گے کہ کوئی کنٹرول نہیں کر سکے گا. ہمارے تو 10-12 کروڑ لوگ خط غربت سے نیچے ہیں، جن کے پاس کوئی جائیدادیں نہیں ہیں، کوئی بینک بیلنس نہیں ہے، جن کے پاس کھونے کو کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اپنی آزادی کے لیے لڑ بھیڑ جائیں. کیا آپ یہ رسک لینا چاہتے ہیں، یا عوام کی آپ بات مانیں گے اور عوام کا فیصلہ صرف عمران خان ہے؟ بات تو بہرحال ماننی پڑے گی. ابھی مانے تو عزت و وقار بحال ہو سکتا ہے، آج سے 6 ماہ یا سال بعد ماننی پڑی تو پھر کچھ بھی باقی نہیں رہے گا اور ناقابل تلافی نقصان ہو جائے گا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.